अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। विजन प्राइड की तरफ से आज रावलपिंडी शहर में एक मोस्ट सीनियर शख्सियत उस्ताद मलिक महफूज साहब के पास हम मौजूद हैं। आए उस्ताद जी से मिलते हैं और अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी, कैसे हैं आप? ठीक है। वालेकुम सलाम जी फाज साहब, अल्लाह का करम एहसान शुक्र। दोस्तों आपको बताते चलें कि उस्ताद जी का ताल्लुक उस्ताद रहीम बख्श अलवी पार्टी से है और उस्ताद जी काफ़ी अरसे से कबूतरबाजी के साथ मुंसलिक हैं। तो उस्ताद जी से आज आपको बहुत कुछ सीखने में मिलेगा। उस्ताद जी से अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी, आप सुनाएं कितने अरसे से आप कबूतरबाजी के साथ अटैच हैं? वालेकुम सलाम जी फाज साहब, कबूतरबाजी के साथ जो अटैचमेंट है उसका तो एक पीरियड काफ़ा लंबा है जी। तकरीबन 13 साल की उम्र से मैंने ये शौक किया था और 63 साल हो गए, 50 साल हो गए इस शौक में। तो उस्ताद जी आप तकरीबन पिछले इतने अरसे से शौक कर रहे हैं, तो आपने कुछ अप एंड डाउन्स तो देखे होंगे कबूतरबाजी में। आजकल जो सिचुएशन चली आ रही है, परिंदे जो ब्रीड के हिसाब से चेंज हो रहे हैं, तो उसमें आप बताएं कि जो पहले पहले कबूतरबाजी हुआ करती थी और पहले की कबूतरबाजी में और अब की कबूतरबाजी में क्या फ़र्क है? देखिए, ये जो है ना, जैसे ज़िंदगी में और बाकी मामलात में भी बहुत सारी तब्दीलियां आ चुकी हैं, तो इसी तरह शौक में भी जो है ना वो काफ़ी चेंज हो गई, काफ़ी तब्दीली आई है। पहले ये एक लिमिटेड सा महदूद सा शौक था और महदूद से लोगों की हद तक था, लेकिन अब ये लामहदूद हो गया है और ये बहुत फैल चुका है। और उसके बाद ये कि पहले ये सिर्फ शौक की हद तक था, अब इसमें ना कमर्शियलिज्म बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो गया है। पहले ये शौक जो है ना वो एक बड़ी जो क्लास थी, राजे महाराजे नवाब, उन तक था, फिर आम लोगों तक वो पहुंचा और आम लोगों में भी बड़ी महदूद क्लास थी। लेकिन अब तो खैर माशाल्लाह से ये इतनी वाइड इसकी रेंज हो गई है कि तस्वुर भी नहीं कर सकते कि आप मतलब आप ये कोई मेरे ख्याल से कोई बर आज़म ऐसा नहीं कि जहाँ पे ये कबूतरबाजी मुख्तलिफ तरीकों से और मुख्तलिफ शोबों में जात में ना की जाती हो। बाकी रह गया ये कबूतरों का जो है ना जी, उसमें यह है कि कबूतर वक्त के साथ साथ से ना वो बदलते रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं कि जी आज के कबूतर पहले वाले कबूतरों से ज़्यादा अच्छे हैं, और कुछ लोगों का ये कहना है कि पहले वाले कबूतर आज के कबूतरों से अच्छे हैं। तो ये थोड़ा सा तजाद वही है कि जो एक जो जनरेशन गैप के हवाले से करके जो चीज़ें चली जाती हैं, ये वो है। तो उस्ताद जी जो अब के कबूतर हैं, उन कबूतरों में और पहले के कबूतरों में कुछ स्ट्रक्चर वाइज फ़र्क है? ज़ाहिर है आप तो पहले जो कबूतर ओरिजिनल हालत में आपने देखे हुए हैं, जैसे अब न्यू कमर्स हैं उन लोगों ने वो कबूतर नहीं देखे हुए। उस हवाले से बताएं कि उन कबूतरों का जो फिरोजपुर के कबूतर हैं, स्पेशली लोग कहते हैं जी फिरोजपुरी कबूतर इस तरह के थे, उनके ऊपर ज़रा रोशनी डालें। अच्छा फाज साहब, ऐसा है कि ये जो कबूतर थे ना जी। पहले वाले कबूतर वो चूंकि अपनी प्योरिटी में बड़ी प्योर हालत में थे, जी। तो वो हर लिहाज से बड़े कंप्लीट थे। आप ये देखें कि जो पहले वाले कबूतरबाज भी है ना, वो शायद इतनी स्ट्रगल और इतनी मेहनत नहीं करते थे और इतनी चीजें वो इस्तेमाल नहीं करते थे जितनी आज की टेक्नोलॉजी, आज की चीजें इन कबूतरों के लिए करनी पड़ती है। उनके अंदर खुद से ये सारी चीजें थी कि उनको सिर्फ मालिक रखने वाले थे पालतू, जिन्होंने परिंदे पालतू रखे हुए थे और वो उनको उड़ाते थे, सिर्फ संभालते थे और ये उनको शौक पूरा कर देते थे। अब वाले जो कबूतर हैं वो अपनी वो उनके लिए उनको ना एक पूरा जो है ना एक मेथड है, एक एक टेक्नोलॉजी आ गई है पूरी, कि उन कबूतरों को उन्होंने बनाना है, उनको ट्रेनिंग देनी है, फिर उनको चीजें इस्तेमाल करनी है। मेडिसिन के हवाले से होकर बड़ी महंगी और एक्सपेंसिव किस्म की है और इसमें मेहनत भी उनकी पहले से ज्यादा हो गई है। लेकिन आई थिंक कबूतर जो पहले वाले थे ना वो बहुत अच्छे थे। जी। वो कबूतर अपनी प्योर हालत में थे, वो मालिक को इतना तरद्दुद नहीं करने देते थे कि वो उन कबूतरों में, तो पहले कभी किसी ने बच्चा भी किसी का पकड़ लिया होता था ना, तो वो बच्चा उसको कबूतरबाज बना देता था, एक बच्चा। अब आपको 1000 कबूतर लाने पड़ते हैं जिसमें से आपको एक कबूतर मिलता है। तो उस्ताद जी जो फिरोजपुर के असल कबूतर थे, उनमें कौन कौन सी ब्रीड आती थी? देखिए जी, फिरोजपुर जो ना पहले जो कबूतर है ना उनकी पहचान होती थी फिरोजपुर के, शाहजहानपुर के, रामपुर के, इसी तरह मुख्तलिफ जो रियासतें थी उनकी निस्बत से वो कबूतर होते थे। अभी जो कबूतर आ गए ना, कबूतर वक्त के साथ चेंज हो गए। अभी वही कबूतर जो है उनका नाम चेंज हो गया, फिरोजपुरी टैडी में कन्वर्ट हो गए। अच्छा, लोग ना बार बार ये रंग वाली कबूतरी का जिक्र करते हैं, रंग वाली का जिक्र करते हैं, लेकिन इन कबूतरों का जिक्र नहीं करते कि कसूर में ये फिरोजपुरी कबूतर मतलब एक बड़ी तादाद में थे और हर अच्छे बड़े घरों में यही कबूतर थे फिरोजपुरी।
जो बेसिक जो टेडी कबूतर है ना, उसके पीछे जो बुनियाद है वो फिरोजपुरी कबूतरों की है। ये तो एक बहाना बन गया है कि वो जो एक रंग वाली कबूतरी थी वो बुनियाद बनी है उसको, वो उड़ती होगी, बड़ी अच्छी उड़ती होगी, लेकिन ये जो फिरोजपुरी कबूतर हैं या ये जो कबूतर कमगर कबूतर हैं, ये उस वक्त भी इतने उड़ते थे कि ये रात रह कर दूसरे दिन भी बैठते होते थे। जो मिस्त्री साहब की कमगरों के वालों के साथ बाजी उड़ी थी, तो उसकी तारीख हिस्ट्री है कि उन्होंने मिठाई देने गए थे कि यार आपके कबूतर हमारे कबूतर से ज्यादा उड़ते हैं, घर ही नहीं बैठते, आपके कबूतर हमसे ज्यादा परवादी है। तो इससे अंदाजा लगा लें कि लोग आज वो जो रंग वाली कबूतरी है जिसका किस्सा है कि वो 4 बजे 5 बजे बैठती थी, ठीक है वो अच्छी बैठती होगी, लेकिन ये कबूतर भी अपनी मिसाल आप हैं। और उस्ताद जी आपसे एक बात और भी पूछना चाहेंगे ब्रीड के हिसाब से। तो आजकल लोग कसूरी और मगर कबूतरों में फ़र्क नहीं कर पाते, तो इनमें अगर आप ज़रा क्लियर कर दें कि इन दोनों में फ़र्क किस तरह से है। इनकी आंख में जिस तरह लोग देखते हैं कि एक में लाली ज़्यादा होती है, तो इसमें ज़रा एक्सप्लेन कर दें आप। फार साहब बुनियादी चीज ये है कि ये जो इतनी ना बारीकियों में जाने से ना कबूतरबाजों को कोई फायदा नहीं है। जी जो बेसिकली फायदा है ना न्यू कमर को, वो ये है कि वो अपना वक्त और पैसा बचाएं और अपना शौक को एंजॉय करें। ये एक एंटरटेनमेंट है, जी जी और एंटरटेनमेंट का मतलब ये होता है कि तफरीह है जो आपको एंजॉय करने के लिए मिली है। इसमें दो चीजें आ गई हैं। ये जो इसका सेगमेंट है ना, एक है तफरीह का और एक है बिजनेस का। जी जिनका तो कमर्शियल बिजनेस है ना, अब देखें जो बंदे समझते हैं कि जी हम कबूतर ला के और उनको उड़ाए बगैर अगर उनसे पैसा कमा लेंगे, ये तो वो सोचे भी ना। उनको पैसा कमाने के लिए कुछ करके दिखाना पड़ेगा, और कुछ करके दिखाने के लिए जिंदगी में दो ही चीजें होती हैं। या अपनी जिंदगी में आप किसी शोबे में या अपने किसी प्रोफेशन में सक्सेस हासिल करें, या फिर कबूतरबाजी में जैसे चंद नाम आए हुए देखिए इस कबूतरबाजी की 1990 में चौधरी शफी साहब का बड़ा नाम था। जी फिर उसके बाद हुआ ये है कि जी उनके नाम के बाद उस्ताद मोइन नवाज का बड़ा नाम आया। अच्छा ये हुआ है कि ये वक्त के साथ साथ बदलता रहा काम। उस्ताद मोइन नवाज साहब का नाम पहले चौधरी शफी साहब का दुनिया जहान में शगीरत, क्या पाकिस्तान, क्या मतलब मिडल ईस्ट में। और उसके बाद उस्ताद मोइन नवाज जब उनसे जीते, उन्होंने मार्केट में आए तो उनका अपना इतना बड़ा नाम हुआ। उसके बाद पिपना वाले आए तो उन्होंने बेजा बेजा करा दी। अब उसके बाद पिपला वालों के शागिर्द दिए हसन लाली, मिठू लाली, लोग अमीर मुख्तार के इतने शागिर्द उस्ताद अमीर मुख्तार के और पिपला वालों के इतने शागिर्द नहीं पढ़ते जितने हसन और मिठू लाली के पढ़ते हैं। ये उनका एक फेज और उनका टाइम जा रहा है। खुदा के लिए कबूतरबाज जो न्यू कमर है उनके लिए एक बात है कि आपके पास कोई एक अच्छा कबूतर आ जाता है, अच्छा कबूतर जो आपके इलाके के वाले से, आपके माहौल के वाले से जो रिजल्ट ओरिएंटेड है, तो उसी को बढ़ाओ यार। आप ये देखें कि जो 35 वाले एक पूरी नस्ल नाम बन चुका है और वो दुनिया में लाखों की तादाद में कबूतर हैं, वो एक जोड़ा था जो 35 रुपए का खरीदा गया। छत वाले कबूतर हैं, एक जोड़े ने जिसने छत में अंडे दिए थे चाचा सिद्दीकी के, उसने एक पूरी नस्ल का नाम दे दिया। ये हर कबूतर के पीछे एक कबूतर होता है। क्यों पागलों की तरह घूमते जा रहे हैं कि जी जा रहे हैं लाखों करोड़ों रुपए खर्च कर रहे हैं, हजारों सैकड़ों की तादाद में ला रहे हैं। वो अल्लाह के बंदे जो आपके पास एक कबूतर अच्छा आ गया है, जो देखें कबूतर की जो ना अच्छाई, उसका मेयार क्या है कि आपने घर में कबूतर रखे हैं, बच्चे निकलवाए, उसका पहला काम यह है कि जब आप उसको बाहर निकालें तो उसको अपने घर का पता होना चाहिए कि मैं कहां से उड़ा और मुझे वहीं पे बैठना है। और उसके बाद जब वो घर वापस आ गया और जब उसने आपने उसको उड़ाना शुरू किया है, तो उसका काम है उड़ के आए और एक अच्छा टाइम करके आए। वो तो हो गया आपका कबूतर। ये कबूतर नहीं है बच्चे आप पलवा रहे हैं, उड़ लोगों के घरों में रहे हैं, बच्चे आप पलवा रहे हैं, चिड़ी मारों की मौज हो रही है। क्या फायदा क्या उस टाइम का, उस वक्त को जाया करने का। बराए मेहरबानी जो एक दो अच्छे कबूतर हैं उनकी कदर करें, रंग बिरंगे कबूतरों से आपको कोई फायदा नहीं है। अब आ जाते हैं अगली बात पे। अब आपने जहां पे शौक करते हैं, आपने उस माहौल के मुताबिक कबूतर रखने हैं। अब कई लोग हैं जो प्रोफेशनल ऐसे हैं कि जी वो खेलते हैं डक बाजियां, 11-11 बाजियां उन्होंने खेलनी है, लाखों करोड़ों रुपए की उनके प्राइज मनी होती है, टूर्नामेंट्स होते हैं, उसमें उनके पास टाइम इतना होता है कि 2-2 महीने। अभी कई लोग ऐसे शौक करते हैं जिन्होंने 1-2-4 जुम्मे जो वीकेंड उनके होते हैं उसमें उन्होंने इंजॉय करना है। और इसी तरह आप अगर एबटाबाद में लेट से जो भी आप बिलोंग करते हैं एबटाबाद, अब मुझे बताएं कि क्या एबटाबाद और लाहौर का और कसूर का मौसम एक जैसा है? नहीं अब मुझे बताएं कि जी क्या वो लाहौर के कबूतर आप एबटाबाद में ला के और आपका रिजल्ट ले सकते हैं, आप सक्सेस हो सकते हैं? कभी भी नहीं हो कभी भी सकते। नहीं हो सकता। उसकी वजह यह है कि देखें क्या वो कसूर में इस तरह की बारिशें, इस तरह के जो बैरी लगड़ जानवरों की मार, इस तरह की तेज आंधियां हवाएं, इस तरह का मतलब है कि वो नॉर्मल टेम्परेचर
جس میں جو بہت ہائٹیڈ کبوتر اڑنے والے ہیں، لمبی پرواز والے ہیں، وہ کبوتر تو اوپر سے نہیں آئیں گے. تو آپ کس لیے کبوتر بازی؟ آپ نے وہ شوق کریں جو آپ کے ماحول کے مطابق آپ کے کبوتر، اور اسی طرح سب کے لیے ہے. اب اگر آپ لے جائیں لاہور اور قصور میں ایبٹ آباد سے کبوتر لے جائیں تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ وہ رزلٹ دے دیں گے؟ پرفارم نہیں کریں یہ گے نہیں کر سکیں گے. تو اس لیے میری تو نیو کمر سے یہ درخواست ہے کہ یار خدا کے لیے آپ کے پاس کوئی دو چار اچھے ہیں کبوتر، انہیں کو آگے بڑھا لو. تھوڑا سا صبر والا اور حوصلے والا کام ہے. پیسہ تو آپ اسٹیٹ بینک بھی لے آئیں نا، وہ بھی ختم کر دیں گے آپ کے پاس استاد. کبوتر پھر بھی آپ کے پاس نہیں بنے گے، کیونکہ اس سے پہلے نہیں اگر تو آزما بھی لے. پاگل ہو چکے ہیں لوگ اس وقت تک، اپنی زندگیاں برباد کر چکے ہیں اور وہ شوق بھی ان کا نہیں ہو رہا. استاد جی آپ کی نظر میں سب سے راولپنڈی سٹی میں موسم کے حساب سے اچھے جو پرندے ہیں بریڈ کے حساب سے وہ کون سے ہیں؟ دیکھیے جی، ہمارے راولپنڈی میں نا، یہ ہمارے پنڈی کا جو موسم ہے نا، پرابلم سب سے بڑا یہ کہ بڑا انفارچونیٹ ہے. یہاں گرمی ہوتی ہے ایک دن، اور جی شدید قسم کی گرمی ہے، 43 ٹمپریچر ہے. پتہ چلتا ہے جی رات کو بادل آ گئے ہیں، بارش ہو گئی ہے، وہ ٹمپریچر آپ کا 33-34 میں چلا گیا. اسی طرح حالت یہ ہے کہ جی کبوتر آپ نے اڑائے میں، پڑک آپ کی لگی ہوئی ہے، بازی آپ کی اڑی ہوئی ہے، ٹورنامنٹ کپ آپ کی اور 12-1 بجے کے قریب، 2 بجے 3 بجے کے قریب ایسا اندھیری طوفان چلتا ہے، پتہ لگتا ہے وہ کبوتر جو بھی اوپر سے وہ سارے صاف ہو گئے. کبوتر یہاں پہ ہمارے جو ہے نا، وہ پنڈی کے بہت اچھے کبوتر تھے جو جون سرے کبوتر سے، ٹوپی کبوتر، جون سرے کبوتر، سفید کبوتر اور فرانسی کبوتر، یہ ان کے نام تھے. یہ بہت اچھے رزلٹ اورینٹیڈ ہے اور تقریباً انہوں نے بڑا ایک نام اپنا پیدا کیا ہے. لیکن اب حالت یہ ہے کہ جی یہاں پہ جو کبوتر ہے نا، ہمیں وہ ایسا کبوتر چاہیے کہ جو آپ کو طوفان میں جب آپ کو لے کے چلا جاتا ہے، یہاں کا کبوتر گیا ہوا سامنے اڑتا اڑتا اگر ہوا لے جاتی ہے تو پتہ لگتا ہے آدھے گھنٹے کے بعد کھاریاں سے اور میرپور سے آباد کشمیر سے فون آتے ہیں. تو یہ کبوتر تو یہاں پہ وہ چاہیے کہ جو آندھی طوفان کو ٹکرا کے بھی کبوتر واپس آئیں. تو ہمیں تھوڑے سے نا جو نا جاندار کبوتر، بڑی ہڈیوں کے کبوتر چاہیے، اور ہمارے وہ کبوتر چاہیے کہ جو بہت ایکسٹرا آرڈنری عقل کے مالک ہوں. جب تک آپ کے پاس عقل مند کبوتر نہیں ہے جو اپنے گھر کو ہر طرح کے اور برداشت کرنے والے، جن کی قوت برداشت عام کبوتروں سے زیادہ ہو. یہ جو بہت پریل کبوتر ہوتے ہیں نا، یہ تو ان کو چیل اٹھا کے لے جاتی ہے اور ان کو ذرا سی ہوا لگے تو پتہ لگتا ہے کہ پتہ نہیں کس کونے میں دنیا میں پہنچ گئے ہیں. تو ہمارے پنڈی کے موسم کے حساب سے کبوتر جو ہے نا، وہ ٹوپی کبوتر، جونسرے کبوتر، یہ موتیوں والے کبوتر، یہ کبوتر بہت کامیاب کبوتر ہیں. ٹھیک ہے جی. استاد جی نیو کمرز کے حوالے سے اگر آپ جو پٹائی ہے اس کے حوالے سے اگر کوئی ترتیب بتا دیں. اچھا ایسا ہے کہ فاض صاحب، کبوتر بازی میں جو ہے نا، وہ مکھی پہ مکھی مارنے والی بات ہے جی کہ آج تک جس نے جس سے سنتا آ رہا ہے یا جس کو دیکھتا آ رہا ہے تو اسی طرح ہی کرنا ہے. آپ جتنا مرضی کسی کو کہتے رہے، ہر ایک کے اپنے اپنے فارمولے ہیں. ابھی ہمارا اپنا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ ہم کبوتروں کو پر کھینچنے سے پہلے ان کو اڑاتے ہیں، ان کو گول کرتے ہیں، گول کرنے کے بعد ان کو اڑاتے ہیں. اڑانے کے بعد تھوڑی سی ان کی پریکٹس ایسی ہو جاتی ہے کہ ان کے جسم تھوڑے سے ٹھیک ہو جاتے ہیں. پھر اس کے بعد پر کھینچنے کے بعد میں جو ذاتی طور پہ یہ ہم نے جو اپنے استادوں سے سیکھا وہ یہ تھا کہ ہم روٹی کے ان کے جو گھوڑے ڈالتے ہیں اس میں دیسی گھی ڈالتے ہیں، 4 مغز ڈالتے ہیں، سنڈ اور کالی مرچیں. یہ نا وہ ان کو کوٹ کے وہ ڈال کے اور ان کو بھورے صبح کے وقت ڈال دیتے ہیں. دانا جو ہے نا، میں جو بنیادی طور پہ وہ میں ان کو ڈالتا ہوں دلیے کا. اس میں ہوتا ہی ہے کہ چنا، مکئی، گندم، اس کا ہم دلیا بنا لیتے ہیں، باجرہ، اس میں سرسوں، تارا میرا، السی اور تل یہ شامل کر کے ان کبوتروں کو ڈالتے ہیں. ان کے بہت اچھے پر نکلتے ہیں. دیکھیں جو خشک دانا کھانے والے کبوتر ہیں نا، ابھی یہ جو لوگ گندم بہت ڈالتے ہیں، دیکھیں ان کبوتروں کو، جی ان کے پر پتلے اور لمبے لمبے ہو جاتے ہیں. ان کے پروں میں گیپ بہت آ جاتا ہے اور ان کے پر اچھے نہیں ہوتے. لیکن اگر آپ ان کو یہ سیڈز ڈالیں گے جس میں آئل بیسڈ ہوتی ہیں، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے کبوتروں کے پر چوڑے بھی ہوں گے اور ملائم بھی ہوں گے. اور خدا نخواستہ اگر وہ بارش میں بھی اگر وہ آ جائیں تو وہ کبوتر اتنی جلدی بارش میں وہ آگے گرے گی نہیں، بیٹھیں گے نہیں. بارش ان کے جسم سے سلپ ہو جائے گی، پانی ان کے جسم کے اندر ابزارب نہیں کرے گا. وہ جیسے مچھلی کے وہ ہوتے ہیں نا، اس کے اوپر وہ جو اس کے وہ ہوتے ہیں اپنا وہ اس کی جو چھال ہوتی ہے، وہ دیکھیں کہ کیسے پانی اس کے اوپر سے گزرتا ہے. لیکن اس کے مقابلے میں جو کبوتر خشک ہوتے ہیں، وہ ذرا سا گیلا ہو جائے تو وہ زمین سے اڑ ہی نہیں سکتا. آپ کبھی کبوتر کسی کو پانی میں بھگو کے دیکھ لیں، 2 طرح کے کبوتروں کے، ایک جو اس باڈی کے کبوتر ہوں گے اور ایک اس اسٹرکچر کے کبوتر ہوں گے. اس کو بھگو کے آپ اڑا بھی دیں تو وہ کبوتر اڑ بھی جائے گا، جن کبوتروں کی تیاری میں یہ چیزیں شامل ہوگی.
उस्ताद जी, रावलपिंडी शहर में और एबटबाद ये पूरी जो बेल्ट है हरीपुर हवेलियाँ, इधर नमी का तनासब थोड़ा ज़्यादा होता है, हवाएं भी होती हैं। तो उस हिसाब से दौरान प्रवास अगर कबूतरों को ठंडा किया जाए, आपकी नज़र में क्या करना चाहिए कबूतरों को ठंडा? नहीं नहीं, इस इलाके में तो ठंडा करने की जरूरत नहीं है। देखे ना, जब कबूतर उड़ता है, जब हवा में नमी है, उसको क्या जरूरत है? नमी में तो कबूतर जब मुंह खोल के सांस लेता है तो ऑक्सीजन तो ऑलरेडी ले लेता है, उसमें मॉइस्चराइज होता है, नमी होती है, वो ऑटोमेटिकली उसकी जो ड्राइनेस है, जो खुश्की है, देखें जो भी एक्सरसाइज होती है, जब भी वो पर मारता है, हरकत करता है, तो वो उस हरकत की वजह से, उसकी गर्मी की वजह से करके उसके अंदर जो है ना, उसको ठंड की जरूरत होती है, वो उसको हवा में नमी से उसकी पूरी हो जाती है। आपको जो बुनियादी तौर पर उसकी रिकवरी करनी है कि उसका जिस्म जो है ना, उसमें उसको एनर्जी पूरी करनी है, फैट्स उसके पूरे करने हैं। ये फैट्स में क्या होता है? ये जो चर्बी होती है, ये सारा जो आप बादाम खिलाते हैं, अब ये जो शुरू में, और ये जो घी और ये बोरे, ये सारी चीजें होती हैं, ये सारी उसी में तो चीजें शामिल होती हैं। उनको ठंडा ठंडा करने की जरूरत नहीं है। ठंडा कबूतर कर देंगे तो फिर गर्म करने के लिए आपको चूल्हा जलाना पड़ेगा। ठीक है उस्ताद जी, यही क्वेश्चन आपसे इसलिए किया है कि अभी एक भाई ने मैसेज किया है जी कि उस्ताद जी से ये भी पूछें कि ठंडा करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो मैंने कहा जी आपका क्वेश्चन आगे उस्ताद जी से कर लेते हैं, पूछ लेते हैं। तो उस्ताद जी, गर्म करने के हवाले से कुछ ना कुछ अगर आप बता दें तो उसमें क्या चीज़ें यूज़ करनी देखिए, चाहिए? बात ये होती है कि गर्म करने के हवाले से ये है कि जब गर्मियां होती हैं, वो मौसम है, अगर ठंडा है आपका टेम्परेचर, लेकिन लेट्स से कि जी कभी कभी ऐसा भी हो जाता है कि वहां भी 40+ हो जाता है। जी अच्छा, होता यह है कि जी गर्म और ठंडी में होता है कि एक रात को जो बादाम आप भिगो के खुराक में डालते हैं, जो रात को आपने भिगो के डालते हैं, उनकी तासीर ठंडी हो जाती है, लेकिन जो गर्म पानी में से बादाम आप निकालते हैं, उनकी तासीर गर्म हो जाती है। बाकी चीजें उसी तनासब से होते हैं। देखें, कोई दखनी मिर्च डालता है, कोई मुनक्का डालता है, कोई इंग्लिश मेडिसिन डालता है, कोई दवा मस्क डाल देता है, और ये इसमें वो खुराक सी बना के कबूतरों को दे देते हैं। उसमें यह है कि जी आपने कबूतरों को अल्टीमेटली तर गर्म रखें, ठीक। तर गर्म गर्म रखें, कबूतरों को खुशक ना रखें। खुशक गर्म करना भी कबूतरों के लिए वो ना, उनके लिए कोई मतलब फायदेमंद चीज नहीं है। देसी घी से कबूतरों को प्यास नहीं लगती, देसी घी के बोरे देने से प्यास नहीं लगती, और गर्मियों में मक्खन के बोरे देने से कबूतरों को हिद्दत नहीं होती, उनके अंदर तर रहते हैं, तर ठंडे रहते हैं वो, और वो कबूतर बड़े मोतदिल होकर उड़ते हैं और अपनी रिकवरी भी ठीक करते हैं। उस्ताद जी, आजकल जो प्रोफेशनल मेडिसिन आई हुई है, रिकवरी, जो प्री वर्कआउट पोस्ट वर्कआउट जो चीज़ें आई हुई हैं परिंदों के हिसाब से, तो आपकी नज़र में ये चीज़ ज़्यादा बेहतर है या देसी चीज़ें? खास सा बात यह है कि बात है पैसे की। जी अब हालत है कि जिसके पास पैसा है ना, उसकी मजबूरी कोई नहीं है, और अल्लाह ने उसका पैसा खर्च करने के लिए रास्ते भी बना दिए। अब मुझे बताएं कि बेसिकली ये चीजें बनी किन के लिए? आपको पता है कि ये जो माजून इस्तेमाल होती है, जिसको दवाल मस्क कहते हैं, इसका नाम लोग उसको माजून कबूतरबाजी में कहते हैं, लेकिन इसका असल नाम दवाल मस्क है। जी ये इंसानों के लिए बनी थी, और इंसान के इनके लिए कि जो हार्ट के मरीज होते थे। इसकी 3 तरह की होती है किस्में। एक दवाल मस्क होती है सादी, एक जवारदार, और एक हार होती है। ये जो जवारदार होती है, ये ताकत के लिए होती है, और वो जो मोतदिल होती है, वो एक नॉर्मल एक टॉनिक के तौर पे होती है। और हार जो होती है, जिनको फालिज का अटैक हो जाए, ये बेसिकली थी दिल के मरीजों के लिए, जी कि जिनके आर्टरीज और वाल बंद हो जाते थे। उस जमाने में ऑपरेशन और सर्जरियों का रवाज भी था, तो बड़े बड़े लोगों को ये नुस्खा इस्तेमाल किया जाता था, और उसके 6 महीने इस्तेमाल के बाद दुनिया में के किसी भी लेबोरेटरी में ले जाए, उस आदमी के वाल और जो ना ये जो शरियानी है, जी और ये सारी खुल जाती हैं। उसको कभी भी हार्ट का प्रॉब्लम नहीं होगा जिस आदमी को दवाल मस्क इस्तेमाल करेंगे। हमने इसको वो ले आए हैं क्योंकि ये कबूतरबाजी राजे महाराजे नवाबों के पास सबसे क्लोज उनके हकीम लोग थे, और ये देखने के ये बहुत सारे जो पुराने खानदान है, फैमिली हैं, ये कबूतर उनके पास पहुंचे हुए थे, और उनसे ये चीजें जो इलाज मुआवजा और ये ट्रीटमेंट निकला, फिर इसका इस्तेमाल हुआ। और एक इसमें होती थी जवारश चालीमूस, लाहौर में ये उस्ताद अपना लोग बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते थे। हकीम फैद पराचा थे, मोची दरवाजे में, पहले उनके वालिद ये करते थे। ये 2 नुस्खे वो बना के देते थे, जिसका लाहौर में और पंजाब में बहुत इस्तेमाल हुआ है। बहुत क्योंकि मैंने ये ना, ये कबूतरों शबूतरों का जो शौक जो है ना, ये मैंने बड़े जुनून की हद तक पीक से किया। मेरे जो उस्ताद मरहूम थे ना, उस्ताद रहीम बख्श अलवी, उनका पाकिस्तान में क्या दुनिया में उनसे ज्यादा कबूतरों का साहिब इल्म आदमी कोई भी नहीं होगा ना, मैं मानता हूँ। क्योंकि मैंने आज तक वो मिसालें अपनी नहीं देखी हुई, खाली मैंने लोगों से सुनी ही है जो हमसे पहले थे। 63 साल अगर मेरी उम्र हो गई है, तो 70 साल उनकी भी उम्र थी।
اور ان سے بھی پہلے جن سے انہوں نے علم سیکھا ان کی بھی 150 سال عمر ہوگی، تو 200-250 سال کا تو میرا بھی ان کے ساتھ واسطہ ہوتا ہے۔ شرفی بٹ ہو گئی، یہ میں نے بہت پرانے دوستوں استادوں کے ساتھ بیٹھا ہوں کہ میرا استاد وہ تھے کہ جو کبوتر کو پکڑ کے بتا دیتے تھے کہ یہ کس رنگ کے بچے نکالے گا، وہ یہ بتا دیتے تھے کہ یہ کتنا اڑے گا اور یہ کس کس طرح اڑے گا اور یہ کس کس مطلب سٹائل میں اڑے گا، وہ یہ بھی بتا دیتے کہ یہ کتنا اڑ کے بیٹھا ہے کبوتر، کہ کئی دفعہ ان کے پاس ڈسپیوٹ آئے نا فیصلہ کرنے کے لیے، تو انہوں نے بتا دیا کہ یہ کبوتر 4 گھنٹے اڑ کے بیٹھا، اس کے بعد یہ کہیں بیٹھ کے آ رہا ہے، اور یہی بات ہوئی ہے تو لوگوں نے مانا ہے کہ جی یہ 4 گھنٹے پہلے تک یہ کبوتر ہم نے دیکھا تھا اور اس کے بعد یہ ایک سائڈ پہ گیا اور اس کے بعد یہ شام کو واپس آیا۔ ان کا یہ تجربہ تھا اور ان کے یہ کبوتر بنے ہوئے تھے، ان کو شوق ہی صرف پرک کا تھا، اور میں نے جو کبوتر بازی میں صرف ایک چیز یہ جو سیکھی ہے، مجھے جنون ہے اس علم کو سیکھنے کا، اور آج بھی اسی طرح تشنگی ہے، بیٹھے ہوئے ہیں جیسے سمندر کے کنارے پیاسے ہیں کہ کوئی چیز علم کے حوالے سے ہمیں پتہ چلے اور ہم اس کو اڈاپٹ کریں۔ استاد جی، یہ جو آپ کے سبز گلے والے پرندے ہیں ان کے بارے میں سنا ہے راولپنڈی میں جب آپ نے بازیاں کھیلی یہ شام 7:30-8 بجے تک یہ پرندے بیٹھے ہیں، تو یہ پرندے آپ کے پاس کتنی عرصے سے ہیں؟ وہ میرے والے اور سبز گلے پرندے جو آپ کے ہیں؟ ہاں سر، میرے پاس جو کبوتر ہے نا، میرے ادھر جال میں اگر بدقسمتی سے چوگی بھی آ گیا نا کوئی جی پکڑا ہوا، تو وہ بھی کئی سال پڑا رہتا ہے، دانا کھاتا رہتا ہے۔ یہ تو میرے دل کے کبوتر ہیں جو میں نے شروع سے ہی بنائے ہوئے ہیں، اور بڑی مدت سے میرے پاس کبوتر یہ چلے آ رہے ہیں، یہ میرے گھر کے کبوتر ہیں، میں نے ان کو میں نے بہت پیسے سے، مجھے جب یہ شوق تھا تو میں نے تو کبھی کمپرومائز کیا نہیں، میں اور میرے دوست تھے چودھری غلام حسین پہلوان استاد، تو ہم نے تو پنڈی میں وہ چھتے ختم کیے ہیں جنہوں نے 70-80 سال سے کبوتر رکھے ہوئے تھے، اور جب وہ ختم کرتے تھے تو وہ ہمارے پاس ہی آتے تھے، وہ میرے دوست ہیں، تو ہم بھی وہ خریدتے تھے کبوتر، بہت لوگ ہیں، بڑی چھتیں ہیں، مطلب حالت میں میرے جو دادا استاد ہیں ان کے بھی سارے کبوتر ہم ہی نے خریدے تھے، اور میں انہی میں سے ہم کبوتر خرید کے پیسوں کے لا کے جو کبوتر اچھے ہوتے تھے رکھ لیتے تھے، باقی ہم نے اجاڑے ہیں۔ بس یہ جو ہے نا کبوتر بازی جو ہے نا، یہ کبوتروں کا شوق یہ اجاڑنے کا، پیسہ اجاڑنے کا ہے، اس وقت سمجھ نہیں تھی، لیکن جب سمجھ آئی ہے، اور ایک بات یہ ضروری ہے کہ جو کبوتر آپ کے پاس گھر میں موجود ہے نا، وہ کبوتر باہر سے کبھی مت خریدیں۔ لیٹ سے کہ جی جیسے بریڈ کی بات ہوتی ہے نا، اگر آپ کے پاس بٹیرے ہیں تو پھر بٹیرے مت لائیں، اگر آپ کے پاس ٹیڈی ہیں تو پھر ٹیڈی مت خریدیں، اگر آپ کے پاس کمگر ہے تو کمگر مت خریدیں، کوئی اور نسل لے کر آئیں اگر وہ رکھے تو، آپ کو اگر نسلیں رکھنے کا شوق ہے تو ایک ہی جیسے کبوتروں کا ڈھیر لگانے کا مقصد کوئی نہیں ہے۔ استاد نیو کمرز کے حوالے سے اگر آپ کوئی میسج دینا چاہیں، کیونکہ آپ ایک موسٹ سینئر شخصیت ہیں، آپ نے کبوتر بازی میں اپنے زندگی کو ایک پورا ٹائم دیا ہے، تو اب نئے لوگ اس شوق میں آ رہے ہیں تو وہ مس گائیڈ کیا جا رہا ہے ان لوگوں کو، اس حوالے سے اگر آپ کوئی میسج دے دیں۔ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ جو نیو کمر جو ہے نا، جن لوگوں میں تو صبر نہیں ہے، جو لوگ جذباتی ہیں اور تیز ہیں، اور یا جن کے پاس ایکسٹرا پیسہ ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ جی اس میں نہ جذباتیت اور تیزیاں نہ وہ نہیں چلے گی، یہ بڑا صبر آزما کام ہے۔ اس کی وجہ کہ دیکھیں ایک کبوتر آپ لاتے ہیں، اس کا جوڑا لگاتے ہیں، اس کے انڈے نکلتے ہیں، بچے نکلتے ہیں، بچے بڑے ہوتے ہیں، بچے ٹیسٹ ہوتے ہیں، پھر آ کے کسی کبوتر کا رزلٹ آپ کے پاس نکلے گا، کیونکہ آپ کے پاس نہ تو اتنا نالج ہے، نہ علم ہے کہ آپ پوائنٹس کو پوری طرح سمجھتے ہیں۔ ابھی اتنا مس گائیڈ کیا گیا ہے، اور کبوتر بھی ایسے کنفیوز کرنے والے ہو چکے ہیں کہ وہ بڑی مشکل ہوگی۔ ابھی آپ کو ایسا ہی ہوگا کہ جیسے ہزاروں کبوتروں کے بعد آپ کو کوئی نہ 2-4 کبوتروں کے بچے ملیں گے، باقی ایوریج کبوتروں کا ڈھیر لگا ہوا ہے، اور لوگ ایوریج ہی خریدتے آ رہے ہیں۔ ان کو چونکہ بدقسمتی ہے کہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ بیسیکلی پوائنٹس کیا ہیں، کس کی بنیاد پہ کبوتر لینا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ جی خواہ مخواہ جو ہے نا، مطلب آپ اپنا وقت اور پیسہ ضائع کرنے دیکھیں۔ اب آپ آج کبوتر رکھ کے جو پروفیشنلی کبوتر باز ہیں، جنہوں نے 4-4 بندے 6-6 بندے رکھے ہوئے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں کبوتر رکھے، جن کا کوئی کام نہیں ہے، جن کا صرف کام ہی یہی ہے کہ جن کا پروفیشن یہ ہے، جن کا بزنس یہ ہے، ان کے ساتھ آپ مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اس لیے اپنا ٹائم نہ ضائع کریں، اپنا وقت ضائع نہ کریں، محدود سا تھوڑا سا شوق رکھ لیں اگر آپ کو انٹرٹینمنٹ ہے تو، اور اگر آپ اس کو بزنس اور کمرشل کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو جو ہے نا وہ اس میں آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ استاد جی، یہ ابھی آپ نے بات کی ہے، یہ کوشچن ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پوائنٹس کچھ نہیں ہوتا، صرف بلڈ ہوتا ہے، تو آپ کی نظر میں پوائنٹس کو کاؤنٹ کیا جاتا ہے یا صرف بلڈ ہی؟ ایسا کون سا پیرامیٹر ہے جسے چیک کیا جائے کہ بلڈ وائی یہ پرندہ ٹھیک ہے؟
اب جو نیا بندہ ہے وہ کہیں سے پرندہ پرچیز کرے گا یا کسی گھر سے وہ لے کے آتا ہے، اسے کیسے پتہ چلے گا کہ یار یہ پرندہ پوائنٹ دیکھے بغیر یہ بلڈ وائز ٹھیک ہے؟ دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ جو خریدار ہے نا، جو بیچنے والا ہے، یہ دونوں کی انڈرسٹینڈنگ ہے جی کہ خریدنے والا لے کے آ رہا ہے اور بیچنے والا دے کے آ رہا ہے۔ اچھا بدقسمتی سے ہماری سوسائٹی میں ایسا ہے کہ ہر بیچنے والے کی خواہش ہوتا ہے کہ اچھی چیز اس کی رک جائے، جی وہ کوئی نہ لے، اور گندی چیز وہ دے کے پیسے لے لے۔ خریدنے والے کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ میں کم جو پیسے دوں اس پیسے میں اس کے گھر سے سب سے اچھی چیز لے لوں۔ پرابلم سب سے بڑا کہ جو پوائنٹ اب ان لوگوں نے، جو بیچنے والے ہیں، انہوں نے یہ پوائنٹ ریز کیے ہوئے ہیں، جی جو آنکھ دکھا ہو رہے ہیں اور جو لوگوں کو گائیڈ کر رہے ہیں وہ اپنے فائدے کے لیے کر رہے ہیں، اس کا دور دور تک تعلق ہی کوئی نہیں ہے جو بیسک پوائنٹس ہیں ان کے ساتھ۔ اب جو پروں کے حوالے سے کر کے دکھا رہے ہیں وہ کوئی کنسرن بھی نہیں ہے پرواز کو، اس کے ساتھ جو چیزیں وہ دکھا رہے ہیں۔ اچھا وہ ہر دوسرے کبوتر میں وہ چیز موجود ہے، پکڑ کے اس کو ایسے وہ دکھا دیتے ہیں ایک سیکوینس۔ اچھا نتیجہ یہ ہے کہ ان کی اپنی دکان چمک رہی ہے، اصل پوائنٹس والے لائن آپ ہمارے آگے، پھر میں دیکھتی ہوں نا، ہمیں بھی بیچے نا، ہم تو اس کو کہتے ہیں اگر نہیں پتا جی اتنا تو پتا ہوگا نا کہ یار نیچے بیٹھ گئے اڑا دیں کبوتر۔ جو شام کو 12 گھنٹے 10 گھنٹے 8 گھنٹے اڑ کر آ رہے ہیں کبوتر، وہ آپ لے لیں، آپ کی ٹینشن ختم ہو جائے گی۔ کیوں؟ اس کے آپ آئی وٹنس ہوں گے کہ آپ نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا ہے، لیکن یہ کبھی بھی کوئی آپ کو کبوتر نہیں بیچے گا، کیونکہ اس بیچارے کے گھر میں خود پتہ نہیں ایک دو کبوتر کہاں سے آئے ہوں گے جو شام کو بیٹھ رہے ہیں۔ وہ اگر دے دے گا تو اس کے اپنے پاس کیا بچے گا؟ بالکل ٹھیک بات کی استاد جی۔ دوستو اب استاد جی کہ آپ کو پرندوں کا شو کرواتے ہیں جی۔ استاد جی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا، تو تھوڑا سا ٹائم آپ کا اور لیں گے، ابھی آپ کے پرندوں کا شو کرواتے ہیں۔ چلیے جی، تھینک یو ویری مچ، نوازش آپ کی۔